जी नाज़रीन, ईद स्पेशल शो में आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले आपने देखा किस तरह से लाइटर साइड हम आपके सामने लेकर आए इन बल्दियाती नुमाइंदों की, जो कि हर वक्त काम करते हैं लेकिन फिर भी काम खत्म नहीं होता है। तो आज एक टांग पे रहते हैं और आज एक टांग पे भंगड़ा डाल रहे थे। बिल्कुल, आज एक टांग पे उन्होंने भंगड़ा भी डाला और बताया कि ये कितने जिंदा दलान हैं और लाहौर शहर से इनका ताल्लुक है। अब आगे बढ़ते हैं, जरा और लाइटर साइड इनकी देखते हैं। हमारे पास कुछ क्यूज मौजूद है, क्वेश्चन मौजूद है, हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे और हर एक पर लाजिम होगा कि आज अपनी लाइटर साइड जरूर दिखानी है। जो हार्ड कोर बातें हम करते हैं, पॉलिटिक्स हम लोगों के सामने लेकर आते हैं, लेकिन आज जरा हम उनको एंटरटेन भी कर दें। क्यों? क्योंकि आज बकरा ईद है। मेरे साथ फिक्रे आपने पूरे करने हैं। गाड़ियों के पीछे चंद जुमले लिखे होते हैं जो बहुत कैची होते हैं और लिखे होते हैं। आप भी होंगे इधर मोबाइल फोन के अलावा गाड़ी में बैठ के देखते हैं। वो बड़ी दिलचस्प एक आर्ट है जो कि पाकिस्तान की आर्ट है और ये दुनिया भर में बहुत मकबूल है। मेयर साहब से शुरू करते हैं। मेयर साहब, एक जुमला मैंने आपको बताना है और आपने ट्राई करना है कि आपने इसको कंप्लीट करना है। अमेरिका हैरान, जापान परेशान, अगला जुमला क्या है? कि पाकिस्तानी क्यों है इतने जिंदा दलान? वाह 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 वाह। अच्छा, जवाब जो था वो ये था कि मेड इन पाकिस्तान, लेकिन आपने अपनी इतनी अच्छी क्रिएटिविटी दिखाई है सुल्तान के, मतलब ये क्रिएटिविटी दिखाई है सुल्तान, ये पसंद आया जवाब। पसंद आया, कुछ इनाम भी देना जरूर देंगे। चले आप इनाम दे रहे मेरे साथ इनको जरूर देंगे। मलिक साहब आपकी बारी, आप बताएं, रुलते गए यहाँ जी? बिल्कुल, मजा ही बड़ा आया था। मजा आता है जी, जितना रुलेंगे जितना रुलेंगे उतना सीखेंगे, जब सीखेंगे उतना ही लर्निंग होगी। कहते हैं ना, जितना रगड़ा लगेगा उतना ही बड़ा आगे जाएगा। चले मेयर साहब, इसका जवाब आपको आता है? रुलते गए पर मजा भी बड़ा आया। पंजाबी में? पंजाबी में, पंजाबी में। रुलते गए हैं पर स्वाद भी बड़ा है। चस बढ़ी आई। बट साहब आपकी बारी, आप बताएं, हॉर्न बजाएं आगे। अब हम सवाती साहब के पास चलते हैं। सवाती साहब, नसीब से ज्यादा नहीं, इसके आगे? नसीब से ज्यादा नहीं, इसके आगे जुमला कंप्लीट करना है। अगर किसी और को आते हैं तो वो भी कर सकता है। नसीब से ज्यादा नहीं, नसीब से ज्यादा नहीं, रबते उम्मीदा रब। वाह, ये भी अच्छा है, लेकिन इसका सही जवाब अरिश्मा शायद आपको आता हो। सुल्तान, वक्त से पहले नहीं, इसका ये जवाब है। वाह, ये इसका जवाब है। तालियां बजाएं आप। तालियां, बिल्कुल। और ये जवाब सुल्तान के पास नहीं था, उसके क्यू कार्ड में बिल्कुल भी नहीं था, तो सुल्तान ने अच्छा जवाब दिया। अच्छा चले, अब हमने सच्ची सच्ची बातें पूछनी है और सच्ची सच्ची इनसे जवाब लेने हैं। तो मेयर साहब से शुरू करते हैं। मेयर साहब, अपने सच्ची बताने हैं वरना हमने आपकी वालदा को कॉल कर लेनी है। आपकी सबसे बुरी आदत क्या है? एकदम गुस्से में आ जाते, बहुत ज्यादा आते हैं, फिर क्या करते हैं? बर्तन तोड़ते हैं? नहीं, बर्तन भी नहीं तोड़ता, चुप करके बैठ जाता हूँ। सम टाइम उसके बाद खुद ही कूल डाउन हो जाता है। ठीक है, मैं सब बॉक्सिंग बैग तो नहीं रखा हुआ अंदर? नहीं, वो आपको पता है, अम्मी कहती हैं कि उस वक्त दुरूद शरीफ पढ़ लिया करो, अल्लाह का जिक्र इज़कार। और अगर बीवी को आपसे भी ज्यादा गुस्सा आ जाए तो क्या होता है? फिर मैं तो अच्छा सही, और बीवी तो बर्तन तोड़ने नहीं देती होगी। तौबा करो जी। तो मियाँ की दौड़ कहाँ तक होती है? बुआ खोलिया बाहर, तो मुल्ला की दौड़ तो मस्जिद तक होती है। मैं बाहर चला जाना, जाके बाहर के कैसे आ जाते हो? नहीं, अपनी गली चले गए, नहीं तो दफ्तर ही आ जाएगा। सही है, तो साथ ही साथ उसी की कर दो जब गुस्सा आंदा है। बस वो यही कहता हूँ, ये मेरा ख्याल तहिद भी करेंगे हमारे मेयर साहब। मैं यही कहता हूँ, जब गुस्सा था सब कुछ सीखा हमने, ना सीखी हो सी आदमी। वाह, सच है दुनिया वालों के हम हैं अनाड़ी। वाह वाह, अपना गुस्सा ठंड गाना सुनाते हैं। वाह, तो अगर बेगम को गुस्सा आता है तो आप क्या करते हैं? वो गम और भाभी को ज्यादा गुस्सा आता होगा। नहीं, बेगम हम बेचारियां जो हमारी सियासतदान हम लोग हैं ना, हम उस वक्त जाते हैं घर जब वो थकी टूटी होकर सो जाती है। सही, और हम थके होते हैं। सही, हमारे बेगम को आपने ठंड कराई है, वो गुस्सा नहीं करती। जो वर्कर है, जो सियासत करता है सही, यकीन करे कि इनकी बीवियां जो है ना वो जिनती हैं। अच्छा, भाभी साहब, भाभी साहब ने सबसे ज्यादा गुस्सा कब किया जिंदगी में? स्पेशल बता कर रहे हैं, प्रोग्राम देखने में तारीफ करूंगा। यकीन करे, मैं तो 3 बजे फोन आया था इनका कि आपने आना है। अच्छा, मैं बाहर था फील्ड में, तो मैं रात को 11 बजे जाता हूँ। ठीक है। अच्छा सवाती साहब, शादी से पहले कितनी लड़कियों के साथ रहते थे आपके? उसका मतलब आप कहते हो कि घर ना जाएं? कहाँ तक सुनो, ग्राउंड बता दी थी घर जाने। कहाँ तक सुनाएंगे? मैं अपनी
زبانی سناؤ کہ تحریری تحریری اتنا لگتا ہے آپ کو ایک کتاب لکھنی پڑے گی بس یہ اب لکھتے ہیں آخری مجھے اداکاری کا شوق تھا میں نے چھوٹے رول کیے ہیں پانچ چھ فلموں میں اور ایک بڑا رول تھا بس میک اپ میں چلا گیا میں گھر ہم اگلی بات پہ جائیں کوئی ڈائیلاگ جو آپ کو بہت پسند ہو ڈائیلاگ میں بولتا ہوں لالا سدھیر ہوا کرتا تھا وہ بڑے غیرت مند ڈائیلاگ بولتا تھا وہ ایک کرتار سنگھ فلم بنی تھی جس میں وہ ہندو سکھ اور مسلمانوں کا کلچر دکھایا گیا اس میں جب وہ پاکستان بنتا ہے نا تو وہ جھنڈا پاکستان کا یوم آزادی 14 اگست کے وہ جب جھنڈا لگا ہوتا ہے نا تو وہ ایک سکھ وہ جھنڈا اتارنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو گولیاں لگی ہوتی ہیں تو وہ بھی زخمی ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے چنڈے نو نہ اتاری جب تک میری جان میرے جسم میں جان ہے میں تیرا چنڈا نہیں لان دیاں گا نہیں لان دیاں گا اتنے میں وہ پکڑتا ہے ایسے اٹھ کے اور اس کو بوجھ لیتا اور پاکستان کا چنڈا قائم رہتا ہے پاکستان زندہ باد ویری گڈ پاکستان یہ دیکھیں جی جس طرح سے ایک سنجو مووی بنی تھی انڈیا میں اس کے 7 سے 8 زندگی کے پہلو دکھائے تھے تو میں یہ سوچ رہی ہوں کہ اگر سواتی صاحب کی زندگی پر ایک فلم بن جائے تو کتنے پہلو جیل بھی نکلیں گے اداکاری بھی نکلے گی سیاست بھی نکلے گی آگے بڑھتے بھنگڑے بھی نکلیں گے ٹھیک ہے ملک صاحب سچ بتائیں اگر چوری کرنے کا موقع ملا تو کیا چوری کریں گے واہ اب نہیں ہو سکتا اب نہیں ہو سکتا اب تو دیکھیں آپ ایک چیز کو دوسری طرف کا لے عمران صاحب کہتے ہیں میں نے گھر بھی جانا ہے ایسی کوئی بات نکالنا نہیں چاہ رہے دیکھیں پار کر چکی ہے ہم روٹین میں کریٹیویٹی دیتے ہیں ٹھیک ہے اور کبھی بھی کوئی چیز نہیں چرائی ہم نے وہ ایک الگ چیز ہے یہ جو سوال پوچھ رہے ہیں یہ کچھ اور میں نے کہا یہ ایموشنز پہ آ رہے ہیں یہ چوری کی گدی پہ نہیں آ رہے ریپڈ فائر راؤنڈ تھا اگر چوری کرنے کا موقع ملا جلدی سے بتائیں کیا چوری کریں گے کیا چوری کریں گے یہ چوری کریں گے کہ میں آپ کے سارے سوالوں کے جواب چوری کروں گا جو آپ نے جواب نہیں لکھے ہوئے راؤ صاحب آپ بتائیں کیا بتاؤں گا اگر آپ کو کچھ چوری کرنے کا موقع ملا کیا چوری کریں گے کیا چوری کریں گے چوری حلال ہو جائے اور آپ کو موقع ملے کہ ایک چیز چرانی ہے کوئی گناہ نہیں ہے اس کا کیا چرائیں گے چوری اگر مجھے موقع ملے چوری کرنے کا تو میں کسی سے اچھے کام کی چوری کروں سیکھنے کی اگر بیوی کے لیے چرانا پڑے تو کیا چرائیں گے بیوی کے لیے تو صرف پیار ہی چرا سکتا ہوں کیا چرا سکتا ہوں اچھا کوئی میٹیریلسٹک چیز کوئی زیور بیگ ہیرے موتی یہ تو اللہ کا شکر ہے اللہ پاک نے دی ہوئی ہے میری ایک بیوی ہے میں نے ایک بیوی کی اس کی 3 بیوی سامنے بیٹھا دی ایک اور زندگی بیٹے 3 بیٹی ہیں میری یہ میری لڑائی نہ کرواؤ بٹ صاحب آپ بتائیں سوشل میڈیا پر ایسی کیا چیز ہے جو آپ بیگم سے چھپانا چاہیں گے اپنا ان باکس چھپانا چاہیں گے ایسا کیا کیا ان باکس میں واٹس ایپ یہ بھی بتا دیں بے شمار کیا جیسے کوئی مثال دے ظاہر ہے ڈفرینٹ کمنٹس ہوتے ہیں ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں وہ اپنی بیوی سے چھپانا چاہتے ہیں آپ کا راز ویسے راز راز ہے کہ بھابھی دیکھ رہی ہے تو پلیز چیک کر لیجیے ان باکس جو ہے وہ میں بھابھی سے چھپانا چاہتا ہوں اچھا ابھی جب بات کی ہے سر نے کہ 3 بیویاں سواتی صاحب کی اب سواتی صاحب تو بیچ میں ہم نہیں نا ان کو بیچ سکتے اب ذرا دوسروں کا بھی پول کھولیے اور کس کی زیادہ بیوی ہیں یہاں پر مجھے کسی پہ شک پڑتا اور کسی پہ نہیں پڑتا دوسرے تیسرے مہینے بہانہ لگاتے ہیں جب گھر سے پوچھنا چاہے میں مجھے جی قیادت نے کہا فلاں شہر چلے جائیں اسی بہانے میں 8-10-15 دن گھر سے غائب رہتے ہیں اور رہتے لاہور میں ایک جگہ پہ ہی ہیں مگر وہ بتاتے ہیں کہ میں جناب گوجرانوالے گیا ہوں میں گجرات گیا ہوں بڑا راز کھول دیا اجاز صاحب نے بڑا راز کھول دیا میر صاحب اگر کہہ دیں گے تو میں مان جاؤں گا میری سچائی اور میرا جھوٹ جنا میر صاحب کے اوپر ہے دو بندوں نے کہہ دیا دو بندوں نے آپ کو ماننا چاہیے میر صاحب کی ایک ہی وائف ہے
बिल्कुल मैं तो यही समझता हूँ कि मेरे साथ एक वाइफ है, वो इसलिए क्या कर इनकी दो वाइफ होगी तो ये मेनशिप नहीं कर सकते। मेरा नुकसान ना करे, अगर किसी ने दूसरी करनी भी होगी वो नहीं करेगी। ये जो हल्की फुल्की लाइटर नोट की बातें हैं तो चलती रहेंगी। अरिश्मा से हम गुजारिश करेंगे कि वो एक हमें प्यारा सा अपना परफॉर्मेंस दिखाएं और उसके बाद हम एक ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक के बाद मजीद भी ऐसी बातें करेंगे जो आपको जरूर इंटरटेन करेंगे, तो आप कहीं मत जाइए, हमारे साथ रहिए। जी अरिश्मा, आप प्लीज आए भंगड़े के लिए, अकेले नहीं होता। जरूर आए आप भंगड़े के लिए। बाद